इमाद वसीम। हाय यार इमाद भाई, आपने क्यों रिटायरमेंट ले ली? आपको क्या जरूरत पड़ गई थी? इतना अच्छा तो आप खेल रहे थे T20 में। वैसे आपस की बात है, आपने इसलिए रिटायरमेंट ली कि आपको T20 में कप्तानी नहीं दी गई? नहीं, ये वजह नहीं थी। तो फिर क्यों? इमाद वसीम के रिटायरमेंट लेने के पीछे की क्या कहानी है? कौन सी ऐसी वजूहात हैं जिनकी बिना पर इमाद वसीम ने तमाम फॉर्मेट से रिटायरमेंट ले ली? उन्होंने कहा कि मैं अपने कैरियर के बारे में काफी अरसा से सोच रहा था और मुझे लगा कि यही मुनासिब वक्त है मैं इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट ले लूं। यानी वो अब पाकिस्तान की तरफ से मजीद इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं खेलना चाहते। उन्होंने कहा मेरे लिए ये मुनासिब वक्त था। लेकिन इमाद साहब, ये मुनासिब वक्त नहीं था, क्योंकि आपने 2 महीने पहले पीसीबी के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया कि मैं अभी आपके साथ मजीद खेलना चाहता हूं। 2 महीने के बाद ऐसा क्या हुआ कि आपने अचानक से रिटायरमेंट ले ली, ऐलान कर दिया कि मैं मजीद पाकिस्तान की तरफ से नहीं खेलने वाला? ऐसा क्यों हुआ? वैसे इमाद वसीम की ओवरऑल बात कर लेते हैं। इमाद वसीम पिछले कुछ अरसा से बहुत ही अच्छा खेल रहे थे। पीएसएल को देख लें, उसके बाद अफगानिस्तान के खिलाफ उन्होंने खेला तो शानदार खेल रहे थे, एक एग्रेसिव क्रिकेट खेल रहे थे। वो दिखाना चाह रहे थे कि हाँ भाई, मैं एक अच्छा पाकिस्तानी ऑलराउंडर हूं, और वो साबित भी कर रहे थे आहिस्ता आहिस्ता कि हाँ जी, मैं अच्छा हूं, नवाज से अच्छा बैट्समैन, अच्छा बॉलर, अच्छा स्पिन बॉलर हूं। लेकिन उन्हें वर्ल्ड कप में नहीं खिलाया गया था। चलें ठीक हो गया, नवाज को जाकर वर्ल्ड कप खिलाया गया, इमाद वसीम को ओडीआई वर्ल्ड कप से बाहर रखा गया था। लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए था। इमाद भाई को ऐसा नहीं करना चाहिए था, क्योंकि पाकिस्तान कुछ महीनों के बाद, 6 महीनों के बाद वर्ल्ड कप, T20 का वर्ल्ड कप खेलने जा रहा है अमेरिका में, अमेरिका और वेस्ट इंडीज में। तो आप क्यों ऐसा कर रहे हैं? आपको पाकिस्तान की जो मैनेजमेंट है अपने साथ रखना चाहती थी, इसीलिए तो 2 महीने पहले उन्होंने आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट किया कि भाई अभी हम आपको T20 कम अज कम खिलाएंगे। चले आप टेस्ट में नहीं खेल पाते या आपको ओडीआई में हम नहीं खिला रहे, T20 में तो आपको हम खिलाएंगे। आपने कहा था ठीक है मैं खेलूंगा, लेकिन अचानक ऐसे करना ये बुरी बात है, ये बुरी बात है। अब खबरें क्या आ रही हैं कि कौन सी ऐसी वजूहात हैं या क्या ऐसी कहानी है कि इमाद वसीम ने रिटायरमेंट ले ली? वैसे इमाद वसीम बोलने वाले हैं, अगर पीछे की कोई असल कहानी है तो वो जरूर बताएंगे कि इस वजह से मैंने रिटायरमेंट ली। अगर कोई असल वजह हुई बैक पर तो वो जरूर बताएंगे। लेकिन अभी जो बातें सामने आ रही हैं वो बातें ये हैं कि इमाद वसीम ने कुछ अरसा पहले कहा पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड को कि वो T10 लीग खेलना चाहते हैं, अबू धाबी में होने वाली है। तो उनसे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने कहा कि भाई देखिए, आप हमारे मुलाजिम हैं, आपका हमारे साथ कॉन्ट्रैक्ट है, आपको हम माहाना पे करते हैं, आप हमारे प्लेयर हैं, हमारी कस्टडी में हैं, तो आप T10 नहीं खेलेंगे, आप पाकिस्तान में डोमेस्टिक क्रिकेट खेलेंगे। 6 महीने आपको हम डोमेस्टिक क्रिकेट खिलाएंगे, उसके बाद जून में जो वर्ल्ड कप होने जा रहा है T20 में, उसमें हम आपको देखेंगे कि खिलाएं या नहीं। आपको इंप्रूव कराने की कोशिश करेंगे डोमेस्टिक क्रिकेट, अपनी आंखों, अपनी कस्टडी में खिलाकर। तो शायद इस वजह से इमाद भाई ने कहा कि नहीं भैया जी, मैं आपके नीचे रहकर काम नहीं करने वाला। या फिर यह हो सकता है कि इमाद वसीम के दिमाग में यह बात थी कि मुझे कप्तानी दे देंगे ये लोग T20 की, तो मैं आराम से फिर खेलूंगा पाकिस्तान की तरफ से T20। वैसे जब उन्हें वर्ल्ड कप में नहीं खिलाया गया तो पाकिस्तानी अवाम शदीद गुस्सा थी चीफ सेलेक्टर्स पर, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पर, कि क्यों नहीं खिलाया इमाद वसीम को। और काफी चर्चा रही कि इमाद वसीम एक अच्छे खिलाड़ी हैं, और बेशक हैं, पिछले कुछ अरसा से वो अपने आप को साबित कर रहे थे। और ये भी बातें आ रही थी सामने कि अगर बाबर आजम को आपने कप्तानी से हटा दिया तो इमाद वसीम इस वक्त एक अच्छा ऑप्शन है कप्तानी के लिए, क्योंकि वो कराची किंग्स में भी कप्तानी कर चुके हैं और उन्होंने अच्छी कप्तानी की हुई है। ठीक है, कराची किंग्स पिछले कुछ अरसा से परफॉर्म नहीं कर पा रही, लेकिन कप्तानी वो अच्छी कर रहे हैं।
تو یہ بھی وجوہات ہو سکتی ہیں، ان کے مائنڈ میں یہ بات ہو کہ مجھے کپتانی دیں گے یا مجھ سے بات چیت کریں گے، مجھ پر کوئی تو بات کرے گا پاکستانی کرکٹ بورڈ، لیکن پاکستانی کرکٹ بورڈ نے انہیں اپنے ذکر میں نہیں لایا اور شاہین شاہ آفریدی کو کپتانی دے دی۔ ویسے اگر شاہین اور عماد کو، خیر یہ ہم بحث نہیں کرتے کہ کس کو کپتانی دینی چاہیے تھی، آپ ویسے جواب دے سکتے ہیں کہ شاہین یا عماد، ان دونوں میں سے بہتر کپتان کون ہو سکتا تھا؟ اب تو خیر شاہین بن چکے ہیں، کیا عماد اچھے کپتان ثابت ہو سکتے تھے شاہین کی جگہ؟ اسی لیے انہوں نے ریٹائرمنٹ دی، یا پھر اس لیے کہ انہیں T10 لیگ کھیلنے کے لیے منع کر دیا گیا؟ تو شاید ہو سکتا ہے انہوں نے لکھا ہے کہ میں انٹرنیشنل کرکٹ نہیں کھیلوں گا پاکستان کی طرف سے، لیکن میں اپنی طرف سے مزید کھیلتا رہوں گا، لیگز کھیلتا رہوں گا۔ تو یہ انہوں نے ایک نیا سبق بھی دے دیا ہے پاکستان کے جو نئے آنے والے کرکٹرز ہیں کہ آپ کو اگر بورڈ نہیں کھلا رہا، اجازت نہیں دے رہا کہ آپ جا کر کھیلیں لیگز، تو آپ ریٹائرمنٹ دے دیں۔ سیدھی سیدھی بات ہے، آپ کو لیگ سے زیادہ پیسہ مل رہا ہے تو آپ ریٹائرمنٹ دے دیں، آپ لیگز کھیلتے رہیں، پاکستان کو ریپریزنٹ کریں ہی نا۔ ویسے یہ انہوں نے ایک بری بات سامنے لائی ہے، اگر یہ سبق دیا ہے تو یہ بہت ہی بری بات ہے۔ ابھی اگر پاکستان بورڈ نے حارث رؤوف کو، جو ابھی ایک مسئلہ چل رہا ہے، اس کو NOC نہ دیا تو وہ بھی ایسا کر سکتے ہیں کہ بھئی لیگز میں ہمیں زیادہ پیسہ مل رہا ہے، اللہ خیر صلاح پاکستان کو اور پلیئر زیادہ، تو یہ ایک بری بات ہے۔ عماد وسیم کو میرے خیال میں کچھ اس حوالے سے اگر انہوں نے لی ہے ریٹائرمنٹ تو بہت ہی بری بات ہے، انہیں ریٹائرمنٹ نہیں لینی چاہیے۔ انہوں نے اگر اس وجہ سے ریٹائرمنٹ لی لیگز کھیلنے کے لیے تو انہوں نے دل دکھایا ہے ہمارا، پاکستانی عوام کا، پاکستانی کرکٹ بورڈ کا، سیدھی بات ہے۔ ہاں اگر اور وجوہات ہیں، کچھ اور مسئلے مسائل ہیں تو وہ عماد بھائی کو چاہیے کہ بتائیں کہ بھائی میں نے اس لیے آ کر ریٹائرمنٹ لی ہے، اگر ان کے پاس کوئی سالڈ ریزن ہے تو، کیونکہ ابھی تک کوئی سالڈ ریزن سامنے نہیں ہے جس کی وجہ سے ہمیں لگے کہ ہاں اس بنا پر عماد وسیم نے ریٹائرمنٹ لے لی ہے۔ اگر انہیں کپتان سے مسئلہ ہے کہ شاہین کو کیوں کپتان بنایا گیا تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، یہ مسئلے مسائل آتے رہتے ہیں، آپ کو جونیئرز کی کپتانی میں بھی کھیلنا پڑتا ہے، آپ کو سینئرز کی کپتانی میں بھی کھیلنا پڑتا ہے، آپ اتنے اچھے بیٹسمین بن جائیں، پلیئر بن جائیں، پھر بھی آپ کو کپتانی نہیں دی جاتی، اکثر آپ کھیلتے رہتے ہیں۔ آپ نے اپنے لیے یا کپتانی کے لیے نہیں کھیلنا میرے بھائی، آپ نے پاکستان کے لیے کھیلنا ہے، ٹیم کے لیے کھیلنا ہے، ایک ملک کے لیے کھیلنا ہے، اس 25 کروڑ عوام کے لیے کھیلنا ہے۔ جی ہاں، تو آپ کو اگر اس بنا پر آپ نے ریٹائرمنٹ لی ہے کہ مجھے کپتانی نہیں دی گئی یا پھر لیگ سے منع کیا گیا تو یہ بہت بری بات ہے عماد بھائی۔ باقی اگر آپ نے کسی اور وجہ سے لی ہے ریٹائرمنٹ تو ہمیں آپ کو چاہیے کہ ہمیں بتائیں، اس عوام کو بتائیں کہ یہ وجوہات تھی جن کی بنا پر میں نے کپتانی چھوڑی ہے، تاکہ جو آنے والے پلیئرز ہیں ان کے ساتھ ایسا نہ ہو، ان کو یہ ایک سبق نہ جائے کہ آپ اگر لیگز میں نہیں کھیلنے کی اجازت مل رہی تو ریٹائرمنٹ دے دیں۔ آپ لوگ بتا سکتے ہیں کہ عماد وسیم کا ایسا کرنا ٹھیک تھا، مناسب وقت تھا، یا ابھی وہ مزید کرکٹ کھیل سکتے تھے یا نہیں، یا انہوں نے اچھا کیا ریٹائرمنٹ دے کر کے اللہ خیر صلاح پاکستانی کرکٹ ایک طرف ہم اپنی مرضی سے جئیں گے؟ یہ آپ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا اور ہماری ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں گے۔ اللہ آپ سب کو خوش رکھے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔